दिन ये बात है ईयर 1722 की, यानी आज से करीब 300 साल पहले, जब एक यूरोपियन एक्सप्लोरर जैकोब रोगवीन अपनी बोट में तैरते तैरते गलती से इस आइलैंड पर आ पहुंचा था। उसने क्या देखा कि इस आइलैंड पर पत्थर से बने कुछ स्टैचूज समंदर को पीठ देकर खड़े हैं। देखने में ये स्टैचूज किसी देव की तरह लगते थे, जिनको बड़ी महारत से पत्थर को तराश कर बनाया गया था। जैकोब को यह मंजर काफी हैरानकुन लगा और तभी उसने इस आइलैंड को मजीद एक्सप्लोर करना शुरू किया। पता ये चला कि पूरा आइलैंड सिर्फ चंद स्टैचूज से नहीं बल्कि कई सौ स्टैचूज से भरा पड़ा है, जिनमें से कुछ खड़े हैं तो कई जमीन पर गिरे हुए भी दिखाई दिए। जिस दिन ये एक्सप्लोरर इस आइलैंड पर आया था वो दिन ईस्टर संडे का था, इसी वजह से इसका नाम ईस्टर आइलैंड रख दिया गया। उस दौर में इस आइलैंड पर सिर्फ गिने चुने लोग रहते थे और ये लोग इस आइलैंड को रापा नुई के नाम से पुकारते थे। लेकिन इन स्टैचूज को किसने, क्यों और कब बनाया ये उन गिने चुने लोगों को भी मालूम नहीं था। बस उस दिन से लेकर यहाँ आर्कियोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट्स के आने का सिलसिला शुरू हो गया। कुछ लोग ये मिस्टीरियस आइलैंड सिर्फ देखने जाते थे तो कई इनके पीछे छुपे राजों से पर्दा उठाने की कोशिश में लगे रहते। पिछले 300 सालों की कोशिशों के बाद आखिरकार अब आर्कियोलॉजिस्ट ने यहाँ चंद ऐसे सबूत तलाश किए हैं जिसको देखकर अब ये कहना गलत नहीं होगा कि हम इस मिस्ट्री को सॉल्व करने के काफी करीब पहुंच चुके हैं। ईस्टर आइलैंड समंदर में इतना तन्हा है कि इसका पड़ोसी पिटकैन आइलैंड यहाँ से 2075 किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन यहाँ पर इंसान भी नहीं बसते। 500 लोगों की आबादी वाला करीबी आइलैंड यहाँ से 2600 किलोमीटर दूर है, जो मैंगरीवा के नाम से जाना जाता है, जबकि ईस्टर आइलैंड खुद चिली की टेरिटरी में आता है और यहाँ से चिली का साहिल भी 3512 किलोमीटर दूर है। आज के दौर में यहाँ पहुँचना सिर्फ प्लेन की मदद से ही पॉसिबल है, जो चिली से ईस्टर आइलैंड तक पहुँचाने में पूरे 5 घंटे लगाता है। एक नॉर्मल साइज के शहर जितने बड़े इस आइलैंड में करीब 1000 बड़े बड़े स्टैचूज मौजूद हैं और इन स्टैचूज को मोआई कहा जाता है। इन स्टैचूज में से कई की आंखें हैं तो कई बगैर आंखों के बनाए गए थे, जबकि इनकी लंबी नाक, शार्प चिन, चिपटे सर और लंबे चेहरे इनकी शक्ल को एक अनोखी पहचान देते हैं। एक एस्टीमेट के मुताबिक ये स्टैचूज 13th सेंचुरी में बनाए गए थे, यानी आज से करीब 700 साल पहले। कई स्टैचूज अपनी बॉडी समेत आइलैंड के बॉर्डर पे शान से खड़े हैं तो कई के सिर्फ चेहरे जमीन पर पड़े देखे जाते हैं। लेकिन 2012 में एक्सकवेशन के दौरान एक हैरत अंगेज हकीकत से पर्दा उठा। पता ये चला कि सिर्फ इनके चेहरे ही नहीं बल्कि इनकी पूरी बॉडी भी है जिसको जमीन के अंदर दफन किया गया था। इनमें से सबसे लंबे स्टैचू की हाइट 33 फीट, यानी इसकी हाइट एक पैसेंजर बस की लंबाई जितनी ही है, जबकि इसका वजन 90,000 केजी बताया जाता है, जिसको उठाना तो दूर की बात, इसको हिलाने के लिए भी 500 लोगों की जरूरत पड़ सकती है। हैरानकुन चीज तो तब पता चली जब यहाँ एक रिसर्च के दौरान एक्सपर्ट्स को एक ऐसा स्टैचू मिला जो इनकम्प्लीट छोड़ दिया गया था। एक्सपर्ट्स की कैलकुलेशन के हिसाब से इसकी हाइट 70 फीट है, जबकि कंप्लीट होने के बाद इसका वजन 300 टन के आसपास होगा। पत्थर को तराश कर स्टैचूज बनाना और फिर इतने ज्यादा वजनी स्टैचूज को आइलैंड के डिफरेंट स्पॉट्स पर लाकर खड़ा करना, ये एक ऐसा टास्क लगता है जो इंसानों के बस की बात ही नहीं। लिहाजा कई सालों तक ये माना जाता था कि ये काम स्पेस से आए एलियंस ने किया है, लेकिन मॉडर्न रिसर्च से ये थ्योरी बिल्कुल गलत साबित हुई, क्योंकि साइंटिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट को कई सबूत मिल चुके हैं जिससे ये बात जाहिर होती है कि ये स्टैचूज इसी आइलैंड पर मौजूद इस वॉल्केनो से निकलने वाले वॉल्केनिक ऐश स्टोन से बनाए गए थे, यानी ये काम यहीं इसी आइलैंड पर रहकर किया गया था। एक्सपेरिमेंट के तौर पे जब स्टैचू की सिर्फ आंख को पत्थर पर तराशने की कोशिश की गई तो इस काम में पूरे 3 दिन लग गए। ये काम एक खास टूल की मदद से किया गया जो पुराने दौर में लोग पत्थर तराशने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। एक्सपर्ट्स का मानना है कि फुल साइज के एक स्टैचू को बनाने में 12 मजदूरों की टीम को कम से कम 1 साल लग जाता होगा। यहाँ मौजूद इनकम्प्लीट स्टैचूज को देखकर ये अंदाजा लगाया गया कि बड़े पत्थरों पर वहीं पड़े पड़े काम करके उसको स्टैचू की शक्ल में तराशा जाता था। ऊपर वाला हिस्सा कंप्लीट होने के बाद इसको पत्थर से अलग कर लिया जाता था।
ریسرچ ٹیم کو تراشنے کی بات تو سمجھ آ گئی، پر اب یہ سمجھنا کافی مشکل ہو رہا تھا کہ اتنے وزنی اسٹیچوز کو والکینو سائٹ سے کئی کلومیٹر دور آئی لینڈ کے ڈیفرنٹ اسپاٹس تک کیسے پہنچایا گیا ہوگا، کیونکہ آخرکار ایک اسٹیچو کا وزن قریب 14 ہاتھیوں کے وزن کے برابر ہے۔ آج کے دور میں بھی اگر مشینز کا سہارا نہ ہو تو یہ کام کرنا امپاسبل لگتا ہے۔ یہ جاننے کے لیے کئی اسٹیچوز کا معائنہ کیا گیا جو بیچ راستے پر گرے ہوئے تھے، اور ان سارے گرے ہوئے اسٹیچوز میں ایک چیز کامن تھی۔ جو اسٹیچوز کسی سلوپ پہ گرے ہوئے دیکھے گئے وہ منہ کے بل گرے ہوئے تھے، جبکہ پیٹھ کے بل گرے ہوئے اسٹیچوز چڑھائی پر پائے گئے۔ یہ دیکھ کر صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جب یہ اسٹیچوز ٹرانسپورٹ کیے جا رہے تھے تب یہ اسٹینڈنگ پوزیشن میں تھے اور ٹرانسپورٹ کے دوران ہی یہ گر کر ٹوٹ گئے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اسٹیچو کو رسیوں سے پکڑ کر بیلنس کیا جاتا تھا اور پھر اس کو آہستہ آہستہ چلایا جاتا تھا۔ جی ہاں، اسٹیچو کو چلا کر آئی لینڈ کے ڈیفرنٹ لوکیشنز تک پہنچایا جاتا تھا۔ اس بات کو پروف کرنے کے لیے کنکریٹ کی مدد سے ایک اسٹیچو بنایا گیا اور اس کی تینوں سائڈز پر رسیاں باندھ کر اس کو بیلنس کیا گیا۔ ایک خاص اینگل پر اسٹیچو کو جھکانے کے بعد ایک سائڈ سے جب اس کو کھینچا گیا تو اسٹیچو حیرت انگیز طور پہ آگے بڑھنے لگا۔ اسی طریقے سے اسٹیچو کو 50 فیٹ کے ڈسٹینس تک موو کیا گیا، جس سے یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ ایسٹر آئی لینڈ پر رہنے والے لوگ اسٹیچوز کو اسی طریقے سے موو کیا کرتے تھے۔ لیکن ایک آخری مسٹری کو سالو کرنا ابھی بھی باقی تھا کہ یہ لوگ کون تھے جنہوں نے 1000 اسٹیچوز بنائے، اور یہاں آخر ایسا ہوا کیا تھا کہ یہ لوگ انکمپلیٹ اسٹیچوز ہی چھوڑ گئے۔ ایک اسٹڈی میں بتایا گیا کہ راپا نوئی یا ایسٹر آئی لینڈ پر کسی دور میں 17,500 لوگ رہتے تھے۔ یہ لوگ پولینیشین تھے جو ایئر 300 میں اس آئی لینڈ پر آئے تھے، یعنی 1700 سال پہلے۔ حیرت انگیز طور پہ تب یہ پورا آئی لینڈ ایسا نہیں دکھتا تھا جیسا کہ آج دکھتا ہے۔ یہاں درختوں سے بھرا ایک گھنا جنگل ہوا کرتا تھا، اور اس بات کے کئی ثبوت بھی مل چکے ہیں۔ ایسٹر آئی لینڈ سے 25 الگ الگ قسم کے پولن ایویڈنس ملے ہیں، جن میں سب سے بھاری مقدار پام ٹریز کی تھی۔ اگر یہاں اتنا ہی گھنا جنگل تھا تو آخر وہ اب گیا کہاں؟ ریسرچرز کا خیال ہے کہ یہاں بڑے پیمانے پر ڈی فارسٹیشن کی گئی تھی۔ ایسا سمجھا جاتا ہے کہ پام ٹریز کا یہ جنگل یہاں آنے والے لوگوں کے کسی کام کا نہیں تھا، کیونکہ وہ لوگ فارمرز تھے۔ ان کو ایک ایسی زمین ریکوائرڈ تھی جہاں پر وہ کھیتی باڑی کر سکیں اور جہاں ان کو اسٹیچوز کو موو کرنے میں آسانی ہو۔ اسی وجہ سے شاید انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اس جنگل کو ختم کیا تھا۔ بڑے پیمانے پر ڈی فارسٹیشن کی وجہ سے ماحول کا پورا ایکو سسٹم خراب ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایفیکٹ آہستہ آہستہ کسی سلو پوائزن کی طرح ظاہر ہوتا ہے، اور یہاں بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ شروعات میں تو ان کو کچھ پتہ نہیں چلا، لیکن وقت کے چلتے یہاں کی زمین بالکل بنجر ہو گئی، جس کی وجہ سے آئی لینڈ پر رہنے والے لوگوں کے لیے کھانا کم پڑنے لگا، اور پھر آخرکار یہاں یہ لوگ آپس میں ہی لڑ پڑے۔ آئی لینڈ سے کئی انسانی ہڈیوں اور اسکیلیٹن بھی ملے ہیں جن پر چوٹوں کے نشان موجود ہیں۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہاں سول وار ہوئی تھی، جس میں زیادہ تر خواتین کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایسٹر آئی لینڈ پر خواتین کی تعداد کم پڑ جانے کی وجہ سے یہاں کی پاپولیشن آہستہ آہستہ کم ہو گئی، اور آخرکار ایک وقت ایسا آیا کہ بچ جانے والے لوگ یہاں سے مائیگریٹ کر کے کہیں اور چلے گئے۔ آج یہ آئی لینڈ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا حصہ ہے، جہاں پر ان جائنٹ اسٹون اسٹیچوز کو دیکھ کر یقین نہیں ہوتا کہ واقعی یہ انسانوں نے ہی بنائے تھے۔ ان اسٹیچوز کو ریلیجیس پرپس کے لیے بنایا گیا تھا یا پھر ان کا کوئی اور ہی مقصد تھا؟ اس بارے میں کئی ریسرچرز کی اپنی اپنی تھیوریز ہیں، لیکن آپ کو کیا لگتا ہے اس بارے میں مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔